अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सोनियाज़ किचन। आज सोनियाज़ किचन में बनने जा रहा है KFC स्टाइल में फ्राई किया हुआ चिकन। मोस्ट रिकमेंडेड रेसिपी है। मैं सबको रिकमेंड करूँगी कि ये प्लीज़ एक बार मेरे कहने पे ज़रूर बनाएं, क्योंकि ये इतने मज़े की बनती है कि आपने एक बार ये बनाई ना तो आपने सोनियाज़ किचन का फ़ैन हो जाना। इतने मज़े की आप KFC चिकन को भूल जाएंगे। KFC का जो फ्राई हुआ हुआ चिकन होता है ना, आप उसको भूल जाएंगे, बिलीव मी। इतना टेस्टी, इतना सॉफ्ट, इतना जूसी, इतना क्रंची, वाओ। बस एक बार आप मेरे कहने पे बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये कैसी बनी है। इसके 3 स्टेप्स हैं। फर्स्ट स्टेप में हमने चिकन को मैरिनेट करना है। सेकंड स्टेप हमने इसका जो ड्राई मैरिनेशन है, यानी पाउडर मैरिनेशन है मैदा और कॉर्नफ्लोर वगैरह से, वो प्रिपेयर करना है लाइक। और थर्ड स्टेप है इसका जी फ्राइंग का। हैं इंग्रेडिएंट्स की तरफ। सबसे पहले हमें चाहिए 1.5 kg चिकन। छोटे छोटे पीस करवा लें, छोटे छोटे नॉर्मल जिस तरह के पीस होते हैं, लेकिन मुझे इसमें ज़्यादा छोटे ही पीस अच्छे लगते हैं, चिकन अच्छा गल जाता है। दूसरा चाहिए आपको कनौर का ये क्रिस्पी फ्राइड चिकन मिक्स। ये कहीं से भी मिल जाता है, 100 रुपीज़ का आता है, 99 रुपीज़ का। इट इज़ बेस्ट, हाईली रिकमेंडेड, ये ज़रूर ऐड करें। ये हमने 1.5 kg में हाफ मसाला लगा के हमने इसको जी मैरिनेट कर लेना अच्छी तरह से। उसके बाद मैरिनेट हमने अच्छी तरह हाथों से मैरिनेशन करनी है। हमेशा मैरिनेशन हाथों से किया करें। अच्छी तरह हैंड वॉश कर लें, फिर मैरिनेट करें। अच्छी तरह मसाला इसको लगा दें, और मसाला लगा के आपने कम से कम 3-4 घंटे के लिए रखना है। 2 घंटे के लिए भी रख सकते हैं, और अगर आप इसको फ्रीज़ करना चाहें फ्रीज़ करके रख सकते हैं 1 हफ्ते के लिए। मतलब फ्रीज़ करके हर वक्त, मेरे फ्रिज में तो हर वक्त ये पड़ा रहता है। जब मेहमान आते हैं मैं उनको फ्राई करके दे देती हूँ। और ये मसाला लगा के बस आपने भूल जाना, कोई चीज़ नहीं इसमें डलती। मसाला ये बहुत अच्छा है। रेसिपी आउट क्लास रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें। मसाला लगा के हम इसको बॉक्स में फिल करके फ्रिज में रख देंगे 4 घंटे के लिए। 4 घंटे के बाद इसको निकाल के फिर हम लोग फ्राई करेंगे। अब हम लोग आते हैं जी अपने सेकंड स्टेप की तरफ। मैरिनेशन हो गई है। सेकंड स्टेप है कि इसके जो पाउडर का हमने मिक्सचर बनाना है, जिसमें हमने इसको कोट करना है क्रिस्प बनाने के लिए। वो क्या कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है हमें। सबसे पहले कनौर का क्रिस्पी फ्राइड चिकन मिक्स चाहिए, वही वाला, वो एक पैक में से बच जाता है, ठीक है। वो हमने इसमें वो डलेगा। और नेशनल का ये मैं कॉर्नफ्लोर यूज़ कर रही हूँ, कोई भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं, पर ये चीज़ें बहुत अच्छी हैं जो मैं यूज़ कर रही हूँ। बेकिंग पाउडर चाहिए, बेकवेल का मैं यूज़ कर रही हूँ। 1 अदद अंडा चाहिए। 2 कप मैदा चाहिए। 2 कप मैदा पहले हम डालेंगे। ये मैदा मैंने छान लिया था, आप भी छान लें, कोई अंदर वो गुठलियाँ वगैरह ना हो। 2 कप मैदा ऐड करेंगे। 2 कप मैदे में हम लोग डालेंगे हाफ कप कॉर्नफ्लोर का। हाफ कप कॉर्नफ्लोर में हम लोग, और बेकिंग पाउडर से में जाएगा 2 टीस्पून भर के। बेकिंग पाउडर ज़्यादा जाएगा, उसी से ही क्रंच बनते हैं, उसी से ही सॉफ्टनेस आती है। ये जी 2 टीस्पून कॉर्नफ्लोर हम लोग ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरह से फिर हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। इनको मिक्स करने के बाद हम लोग इसके अंदर वो मसाला ऐड करेंगे कनौर क्रिस्पी फ्राइड का। ज़बरदस्त रेसिपी है, मेरे घर में ये बहुत पसंद की जाती है। अब हम ये इसमें 2 to 3 टीस्पून ऐड करेंगे ये वाला मसाला। और आसान तरीन रेसिपी है व्यूवर्स, आसान तरीन। एक बार आप सब ने मेरे कहने पे ये ट्राई ज़रूर करनी है। ख़राब होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, ख़राब नहीं हो सकती है। बोल बोल के सांस चढ़ जाता है मुझे। और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आए तो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मिक्स कर लें अच्छी तरह से। चलें जी, ये मिक्स हो गया। उसके बाद हम लोग एक पीस उठाएंगे पहले, जो हमने मैरिनेट किया हुआ था। इसको मसाला अच्छी तरह लगा, हमने फ्रीज़र में रखा हुआ था, वो चिपका हुआ है मसाला, साथ उतरेगा नहीं। फिर हम पहले इसको अंडे में डिप करेंगे, और फिर हम ये जो हमने ड्राई पाउडर मिक्सचर बनाया उसमें ऐड करेंगे। मैं 2-3 बोटियों को पहले लगा लूँगी अंडा, और फिर इसमें पाउडर में वो सारा मैरिनेट करूँगी, ठीक है। बेस्ट रेसिपी है, बार बार मैं कह रही हूँ कि बेस्टेस्ट रेसिपी है। हमने ऑयल रखा हुआ गर्म होने के लिए, और मेरी फेवरेट रेसिपी है ये।
اب یہ اس میں ہم اور کرنچیز آپ دیکھیے گا کتنے مزے کے بنتے ہیں. میں کہہ رہی ہوں آپ KFC چکن کو بھول جائیں گے. اور پلیز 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 اگر آپ کو ریسیپی اچھی لگے تو مجھے ضرور بتائیے گا. اس طرح سے ہمارا بھی حوصلہ تھوڑا سا آہو سمجھ جائیں. میرینیٹ کر کر کے ساری بوٹیاں ہم ایک سائڈ پہ رکھیں گے. نہیں یہ سارا چکن نہیں ابھی بناؤں گی, مطلب اتنی بڑی میری فیملی نہیں ہے, تھوڑا ہی بناؤں گی, ہاف اور ہاف فریزر میں رکھ دوں گی. پھر کبھی جب دل کرے گا, یہ بیٹر میرے گھر میں ہمیشہ بنا ہوا ہوتا ہے یہ ڈرائی پاؤڈر والا, یہ آپ بنا کے کسی باکس میں ڈال کے رکھ لیں. ابھی بھی جو بچے گا میں اس کو چھان لوں گی چھنی سے بیٹر پہ, اور پھر میں یہ جب کبھی دوبارہ سے وہ ڈیپ فروز کروں گی چکن کو, اور پھر اس بیٹر میں کر کے مکس کر کے چلیں گے. فرائی کیا اور چائے کے ساتھ کھایا مزے سے. یا ایک ایک کر کے آرام سے, مطلب 4-5 بوٹیوں کو پہلے انڈا لگا لیں, اور پھر اچھی طرح آٹے کے اندر وہ جو مدول نہیں ہوتا ہے تو مدول دیں پکڑ کے چکن کو, اور پھر اچھی طرح اس کو سارا اوپر سے چکن ڈرائی پاؤڈر اس میں سے نکال کے نہیں, مطلب اس کو کر لیں کہ سارا پاؤڈر اس میں سے نکل جائے, گھی میں نہ جائے, بس وہی جائے گھی میں جو اس بوٹی کو لگا ہوا ہے. اچھی طرح سے دیکھیں میں مجھے بول رہی ہوں کہ چکن کے ساتھ لڑائی ہو رہی ہے میری بہت زبردست قسم کی. ایسے نہیں بھی آئے گا, بہت ہو گیا. آئل میرا گرم ہے, زیادہ آگ تیز نہیں کرنی ہے کہ فوراً سے وہ جل کے اور چکن ختم ہو جائے, اندر سے کچا رہے اور اوپر سے سارا کرنچ اور کلر اس کا خراب ہو جائے. ایسے بالکل نہیں کرنا آپ نے. ہلکے سے میرا آگ اس اگر آپ آگ کی طرف دیکھیں گے تو وہ فلیم اتنی ہائی نہیں ہے, لیکن گھی گرم ہونا چاہیے. گھی فل گرم کر کے فلیم آپ سلو کر لیں, اور یہ سارے ایڈ کریں. اب ان کو چھیڑنا نہیں ہے آپ نے, 1-2 منٹ کے لیے ان کو چھیڑنا بالکل نہیں ہے, کیونکہ جو کرنچ ہے نا سارا ان کے اوپر چپک جائے, پھر ہم اس کو ٹرن کریں گے. اگر ہم نے فوراً سے اس کو ٹرن کیا نا تو وہ سارا یہ جو اوپر آپ کا مکسچر لگا ہوا ہے نا یہ سارا اتر جائے گا, اور سارا چکن خراب ہو جائے گا اور گھی بھی گندا ہو جائے گا. یہ اس کو ذرا بننے دیں. اور یہاں پہ جب ہم چکن ایڈ کرتے ہیں نا کسی بھی چیز میں فرائنگ کرتے ہوئے, تو اس کا فوراً سے ٹیمپریچر گر جاتا ہے, کیونکہ اس کے اندر ٹھنڈی ایک چیز ایڈ ہو گئی تو آئل کا ٹیمپریچر گر گیا, تو آپ وہاں آگ تھوڑی سی تیز کر لیں گے. ٹھیک ہے, یہ تھوڑا سا بھی 1-2 منٹ ہم اس کو پکائیں گے. اور اب دیکھیں چپک گیا مسالہ. ٹھیک ہے, اب ہم اس کو ٹرن کریں گے ساروں کو. ٹرن کرنے کے بعد ہم اس کو اوپر سے ڈھکن لگا دیں گے. ڈھکن لگانے سے ایک تو یہ ہوگا کہ چکن اچھی طرح ہمارا گل جائے گا, اور سیکنڈ چیز یہ کہ اندر سے جوسی رہے گا. ہمیں اوپر سے کرنچ چاہیے لیکن اندر سے ہمیں جوسی چاہیے. ٹھیک ہے, اب میں نے ایک دفعہ ٹرن کیا اس کو, ماشاءاللہ اتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے نا اس وقت, اور کرنچ یم بہت مزے کے کرنچ ہیں, سافٹ کرنچز, اور کرنچ والے کرنچز بھی ہیں اور سافٹ بھی ہیں. اب میں نے اس کے اوپر ڈھکن دے دوں گی 1-2 سیکنڈ, 1 آدھا منٹ پکا کے. ہم نے تب ڈھکن دینا ہے جب آپ کو پورا اندازہ ہو جائے کہ کرنچ اس کے ساتھ اچھی طرح چپک گئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں میرے گھی میں کوئی کرنچ نہیں گرا, نظر آ رہا ہے آپ کو؟ یہ جو میں نے فریج میں رکھا ہوا تھا اس وجہ سے. اب جی یہ پک چکا ہے تقریباً. میں نے اس کو ہلکی آگ پہ میں نے اس کو پکایا ہوگا ڈھکن دے کے 5 منٹ تک. ٹھیک ہے, تاکہ کلر اس کا خراب نہ ہو. جب آپ نے ڈھکن دینا ہے آپ نے اس کی آگ ہلکی کر دینی ہے. ٹھیک ہے, اب میں اس کو ذرا ویسے ڈھکن اتار کے تھوڑا سا پکاؤں گی, اور پھر دوبارہ ڈھکن دے دیں گے. ابھی مجھے تھوڑا کچا لگ رہا ہے, کلر بھی تھوڑا وائٹ ہے زیادہ. ٹھیک ہے, اب اس کو ہم تھوڑا سا پکائیں گے. اب یہ مجھے لگ رہا ہے گل گیا. اگر آپ ڈھکن نہیں دیں گے تو اندر سے کبھی بھی چکن آپ کا جوسی نہیں بنے گا. اب ہم لوگوں نے تھوڑا سا اس کو کرسپی کرنا ہے. ٹھیک ہے, اوپر سے اندر سے تو یہ جوسی ہے اور ٹینڈر بھی ہو چکا ہے, یعنی کہ مکمل طور پہ یہ گل چکا ہوا ہے. اب ہم نے اوپر سے اس کے کرسپ رکھنے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں یہ دیکھیں میں نے آگ فل تیز کی ہے. اب میں نے آگ تیز سے اس کو میں 2 سے 3 منٹ تک فرائی کروں گی, تاکہ اوپر سے جو اس کے کرسپ ہے نا وہ اچھی طرح سے کرسپی بن جائے. ماشاءاللہ یمی. اب میرا گھی دیکھیں, گھی میں بالکل اس کی وہ نہیں گری فلنگ.
ओ सॉरी, इसके ऊपर वाला वो मिक्सचर नहीं गिरा। ये देखें इतने मज़े के क्रंच हैं, और ये आप खाएंगे तो अंदर से इतना जूसी और ऊपर से क्रंच, बिल्कुल सॉफ्ट क्रंच बनेंगे। ये देखें जी हमारी फाइनल शक्ल ये है। ये प्लीज़ आप लोग ट्राई कीजिएगा, और ट्राई करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है।